सामईन हजरात, ये प्रोग्राम आप एहसानी में समाप्त करवाने मुस्तफा मदनी मदीने वाले जलवा दिखाइए तैबा बुलाइए मेरे मुस्तफा मदनी मदीने वाले बेचैन है नजर शाह बहरुबर किबरिया मदनी मदीने वाले जलवा दिखाइए तैबा बुलाइए मेरे मुस्तफा मदनी मदीने वाले काम आएगी न दौलत काम आएगी न शोहरत काम आएगी न दौलत काम आएगी न शोहरत काम आएगी हमेशा मेरे आका की मोहब्बत दुनिया में हशिर में उकबा में कब्र में काम आएंगे सदा मदनी मदीने वाले जलवा दिखाइए तैबा बुलाइए मेरे मुस्तफा मदनी मदीने वाले जिसको उनका दर मिला है उसको सब कुछ मिल गया है जिसको उनका दर मिला है उसको सब कुछ मिल गया है जिससे राजी मुस्तफा है उससे राजी किबरिया गए उनकी रजा है जो रब की रजा है वो महबूब किबरिया मदनी मदीने वाले जलवा दिखाइए तैबा बुलाइए मेरे मुस्तफा मदनी मदीने वाले सबसे ऊंची बात तेरी सबसे आला जात तेरी सबसे ऊंची बात तेरी सबसे आला जात तेरी तेरे सूरज चांद तेरा दिन है तेरा रात तेरी तू है मुख्तार कुल तू है खत्मे रुसुल तू शाह है जो सरा मदनी मदीने वाले जलवा दिखाइए तैबा बुलाइए ऐ मेरे मुस्तफा मदनी मदीने वाले। और करबला के शहीदों को ज़हन में रखते हुए ये शेर समाज फरमाए जलवा दिखाइए तैबा बुलाइए मेरे मुस्तफा मदनी मदीने वाले कैसा प्यारा है घराना रहमतों का है खजाना कैसा प्यारा है घराना रहमतों का है खजाना कैसा प्यारा है घराना रहमतों का है खजाना जिसने दी पर जान दे दी उस नवासे के हो नाना
کربل میں کٹ گیا وہ سر جو آپ نے چوما تھا بارہ مدنی مدینے والے کربل میں کٹ گیا وہ سر جو آپ نے چوما تھا بارہ مدنی مدینے والے جلوہ دکھائیے طیبہ بلائیے اے میرے مصطفیٰ مدنی مدینے والے صبح مکہ شام طیبہ اب دکھا دو شاہ بتہا صبح مکہ شام طیبہ اب دکھا دو شاہ بتہا دل میں اتنی ہے تمنا دیکھ لوں میں تیرا کرے کرم ایسا ہی بے حرم مل جائے در تیرا مدنی مدینے والے جلوہ دکھائیے طیبہ بلائیے اے میرے مصطفیٰ مدنی مدینے والے بے چین ہے نظر شاہ بہر و بر نور کبریا مدنی مدینے والے دوری سے اس کا گھر ہے منحصر یہ آپ پر ہے دوری سے اس کا گھر ہے منحصر یہ آپ پر ہے لاج رکھ لے اپنے خون کی یہ تمنا شجر گئے حسرت ہے علم کی چاہت ہے علم کی کر دو اسے عطا مدنی مدینے والے جلوہ دکھائیے طیبہ بلائیے اے میرے مصطفیٰ مدنی مدینے والے بے چین ہے نظر شاہ بہر و بر نور کبریا مدنی مدینے والے